Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to my YouTube channel Study with me. स्टूडेंट्स आज हम जो है वो हमारी फ़र्स्ट ईयर की जो अरबिक है उसका हम जो एस्से है वो आपके साथ मैं शेयर करूँगी, क्योंकि हमारी एक स्टूडेंट हैं जो जिनका नाम खदीजा है, वो बहुत ज़्यादा जो है वो रिक्वेस्ट कर रही थी। तो सॉरी टू से कि मैं 2-3 दिन जो है वो वीडियो अपलोड नहीं कर पाई, क्योंकि मैं असल में थोड़ी मेरी तबीयत जो थी वो नासाज थी, इस वजह से मैं वीडियो नहीं अपलोड कर पाई। तो फाइनली आज हम अपना जो एस्से है कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जो मैंने आपको 2 एस्से बताए थे, मीन के 2 मज़मून मैंने आपको बताए थे कि अरबिक के जो 2 मज़मून हैं वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, कुरान करीम और एक कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में। तो आज हम अपना जो मज़मून है, मीन्स के जो एस्से है हमारा कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, आज मैं आपके साथ वो शेयर करूँगी कि आपने किस तरीके से उर्दू वाला जो मज़मून है उसी को आपने अरबिक में किस तरह से लिखना है तो वही, लेकिन अब अरबिक में चेंज हो गया है, इसलिए उसको किस तरीके से हमने करना है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये ज़रूरत है। तो चलिए बग़ैर वक्त ज़ाया किए स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ अगर आप मेरे YouTube चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय YouTube चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो जो है वो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा एस्से है वो है कायदुल आज़म, मीन्स के कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। देखिए, मैं स्टार्ट करने से पहले ये कहना चाहूँगी कि अरबिक के किसी भी पेपर के एग्ज़ाम में आपने ज़ेर ज़बर और पेश ये वो नहीं लगानी, क्योंकि अगर आप ये लगाएंगे तो आप जैसे ही वो लगाएंगे तो आप मीन्स कि आपको ये बिल्कुल नहीं पता होता कि किस तरह से कौन से हरूफ पे ज़ेर आएगी, कौन से हरूफ पे ज़बर आएगी, ये आपको बिल्कुल नहीं पता होता। इसलिए प्लीज़ ना लगाइएगा, क्योंकि आप अपने मार्क्स जो हैं वो कटवा देंगी। इसलिए अरबिक लिखने के लिए आपको, जैसे मैंने आपको ये लिख के बताया है, आप ऐसे ही लिखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एस्से जो है उसका नाम है कायदुल आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। कानल कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह बतलन जलीलन। बतलन कहते हैं बहुत जो तेज़ होता है माशाल्लाह से, जो जैसे हमारे देखा जाए तो हम अक्सर कहते हैं कि कोई बच्चा अगर बहुत ज़्यादा एक्टिव हो तो हम कहते हैं ये बहुत ज़्यादा माशाल्लाह से एक्टिव है, बहुत ज़्यादा तेज़ है, तो वो कहते हैं रहमतुल्लाह बतलन जलीलन, मीन्स कि वो बहुत ज़्यादा जो थी वो तेज़ थी माशाल्लाह। अज़ीमन व ज़ईमन अबक़री लज़ी गैर मजरी अल तारीख़ हस्ब अरादत वफ़क़ सालिह अल मुस्लिमीन नजह अल क़ाइद अल महबूब फ़ी तहक़ीक़ अमान अल मुस्लिमीन बिइल्मिही व ज़कातिही फ़क़त बिग़ैर अल कफ़ाह अल मुस्लिह व बदून अन तस्फ़ीक दिमाअ अतबाअहु औ अअदानहु फ़ख़ल्लस अल मुस्लिमीन अल मुस्तदअफ़ीन फ़िल हिंद मिन अल इस्तिअमार अल बरतानी व सैतरत अल हनूद अल मुस्तकबिरीन बिइंशाई दौलतुल इस्लामिया मुस्तक़िला। वलदुल कायद-ए-आज़म, ये जो है ये ऊपर मैंने अभी जो आपको पढ़ाया है, ये आपने क्या करना है कि ये तारुफ़ है उनका। अभी उनकी विलादत के बारे में हम जो है वो डिस्कस करेंगे। उसके बाद है कि वलद मीन्स विलादा। कायदुल आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। वलदुल कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कराची फ़ी 25 दिसंबर 25 दिसंबर को बोलते हैं सनत व अल्फ 876 मीन्स 1876। कान इस्म वलदिक जनाह बंजा। देखिए, उर्दू में हमने ये लिखना था कि कायद-ए-आज़म की जो विलादत है वो 25 दिसंबर 1876 को कराची के शहर में हुई, और उनके वालिद का नाम जो है वो जनाब पूजा था। लेकिन यहाँ पर हम अरबिक में जनाब पूजा, क्योंकि पे और टे और रे रे जो है ये अरबिक में जो है वो इस्तेमाल नहीं होती, इसलिए हम जो है वो इसको जनाह बुंजा बोलेंगे। जनाह बुंजा, पूंजा आपने नहीं लिखना, क्योंकि अरबिक में पे नहीं आता। अच्छा जी, उसके बाद हसल अला तालीम अल इब्तदाई फ़ी कराची, मीन्स कि जो उन्होंने इब्तदाई तालीम हासिल की वो कराची में उन्होंने हासिल की। सुम्मा ज़हबा इला इंजलतरा लिल मुताबिअत दरासत अल अलिया, मीन्स के वो जो इब्तदाई तालीम थी, अरबिक में इब्तदाई तालीम कहते हैं, जो मीन्स के
1 کلاس سے لے کر 10 تک جو تھی وہ انہوں نے ابتدائی تعلیم وہ جو تھی وہ کراچی کو یہاں ہم کراچی لکھیں گے وہاں سے انہوں نے حاصل کی. اس کے بعد ہم جو ہے اس سے اگلا وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اس کے بعد انہوں نے اپنی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے انگلستان جو ہے وہ گئے. تو وہاں پر ہم نے انگلستان نہیں لکھنا, ہم نے لکھنا ہے انجلیترا للمتابعۃ دراست العلیہ. علیہ مینس کہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے وہ انگلستان گئے. بعد ان اکمل تعلیم العالی مینس کہ اعلیٰ تعلیم کے مکمل ہو جانے کے بعد عاد الی منزلہ و بدا ممارس المحامات. اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد جب وہ واپس اپنے گاؤں لوٹے مینس کہ واپس اپنے شہر کراچی میں جب وہ لوٹے تو انہوں نے کیا شروع کیا, انہوں نے وکالت کا جو ہے وہ وکالت کی جاب جو ہے وہ انہوں نے سٹارٹ کی. فی ذالک الوقت کان البرطانیون یحکمون الہند. یہ وقت جو تھا اس وقت جو تھے برطانی وہ لوگ انڈیا پر مینس کہ وہ ہندو پر جو تھے وہ حکومت کر رہے تھے, انگریز جو تھے وہ حکومت کر رہے تھے ہندوستان پہ. بدل قائد اعظم یدعو الی دولت المستقیلہ منفصلۃ المسلم الہند. قائد اعظم کا یہ خواب تھا کہ وہ ہندوستان کے جو مسلمان ہیں ان کے لیے ایک الگ جو ہے وہ مینس دولہ کہتے ہیں ملک کو, کہ ان کے لیے ایک الگ ملک جو ہے وہ قائم کریں. عملت القاعدہ بلا قلل علی تحریل المسلمین من عبودیت الہندوس والبرطانیین. انہوں نے اپنی یہ جدوجہد جو ہے وہ سٹارٹ کی تو اس بات سے جو ہندو تھے اور برطانوی تھے یہ جو تھے وہ بالکل بھی خوش نہیں تھے. عارض البرطانی والہندوس بشدت لکنہم لم یستسلموا. وہ جو تھے وہ قائد اعظم کے جو تھے وہ بہت خلاف تھے برطانوی اور ہندو جو تھے, لیکن اس کے باوجود قائد اعظم نے ہمت نہ ہاری. اصبحت پاکستان. جب پاکستان بن گیا اخیراً, پاکستان مینس کے آخرکار پاکستان بن گیا 14 اگست 1947. هذا هو سبب تمسیتک بمؤسس پاکستان. یہ مینس کہ وہ سبب تھا جس کی وجہ سے آپ کو پاکستان کا بانی کہا جاتا ہے. سوف تمرض بسبب العمل الشاق مینس کہ یہ سب جو کام آپ نے کیا اس میں آپ نے بہت زیادہ جدوجہد کی جس کی وجہ سے آپ بیمار ہو گئے. وتوفی فی 11 سپتمبر 1 مینس کہ 1948 مینس کہ 1948 کو آپ کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو گئی. قبر فی کراچی, آپ کا جو مقبرہ ہے وہ کراچی میں ہے. تو یہاں تک جو ہے وہ ہمارا ان کی پیدائش سے لے کر جو ہے ان کی وفات تک کا اور ان کے مقبرے تک کا پورا ہم نے ڈسکس کیا. یہ آپ اپنی کاپی پہ نوٹ کر لیں. جس طرح سے میں نے یہاں لکھا ہوا ہے آپ نے اسی طرح سے اپنے ایگزام میں جو ہے وہ آپ نے لکھنا ہے. آپ نے زیر زبر نہیں لگانی. جس طرح سے میں آپ کو بار بار بول رہی ہوں کہ جس طرح سے میں نے یہ آپ کو بتایا ہے آپ نے اسی طریقے سے اس کو لکھنا ہے. بار بار میں آپ کے لیے یہ دیکھیں لائنز میں نے کتنی اچھے سے دور دور کر کے لکھی تاکہ آپ کو اچھے سے سمجھ آئے. اور جس طرح سے میں نے بتایا آپ نے ایسے ہی لکھنا ہے کیونکہ اس طرح سے آپ کے مارکس جو ہیں وہ کٹیں گے نہیں اور پورے مارکس آئیں گے. تو چلیے آئی ہوپ سو کہ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. جانے سے پہلے آپ پلیز میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور پریس دی بیل آئیکن تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک بر وقت پہنچے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.